नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो सहाबी वो दा अगा मामूल बदौ ची अगा बदा काफिले न शात रवान शात काफिले न बचाना पैसार पातिश लोटा बा पातिश वा ससीज बा पातिश नागा बैरागस्तो रवान यवरज नबी अलैहि सलातु सलाम वर्तो वकतलो नागा पजान बांदी बला सामान अंबार कड़े हो नबी अलैहि सलाम वर्ता आवाज़ को वे तो खुद सफीना किश्तई किश्तई वे समद किश्तई पशान ने पजान बांदी दुनिया सामान बार कड़े वे बस द अगनुम उगरज़ेत सफीना रज़ी अल्लाह ताला बस वे ज़मानुम द सफीनई मातबनन नख्वा किश्तई वाए इमाम उल अंबिया पे ढेर सामान उलिदो यवरज द काफिले ने दे शात पातिश द कुरान शागिर्दान अदाई उस्ताज़ो दी ब कुरान खोदो अमली जामा के कुरान रागले हो चे सहाबत नमख के लाड़ लो दे पातिशो न दे पयो जंगल रवान लारते उरक किताबुन लिखली मखे तयो मंजरेरा शर्मखरा और दित पदिसी अंदाज उदरे दो चे पद बांधे हमलक बस चे पद हमले त तैयार सो नुदे शर्मख्त मखामो खुदरे द्वे या अबल हारिस शर्मख्त हुए या अबल हारिस अना मौला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए अबल हारिसा ए द जंगल मशरा मा पेजने अना मौला रसूलिल्लाह जुगरे द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो गुलाम इमाम उल अंबिया यो गुलाम इमा पशर्मख चिदा आवाज उलगीत किताबुन लिखली दी वही अगे शर्मख मखबल तरफ तवाड़ो और लकई संडवली शोरोकड़ल और द सफीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मख के रवान शो और रहनुमाई वर तकई और पजंगल के जनावर लरकई और सफीना रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तलार खाली के राजा राजा जबस्ता रहनुमाई व कम पजंगल के जब ताला लार दर कम पजंगल के दाद कुरान करीम शागिर्दान चे इमामुल अंबिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तराहे बारी व ज़नाना रक़स शान की माशुमान वर तरा टूल शिवी नबी अलैहि सलाम बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तो राशा तमाशा वक विमा द नबी अलैहि सलाम प उगा बांधे सर की खुदा तमाशा में कवल देखी उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रखकारश चे उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रखकारश जनानो माशुमानो मंडिकड़ी वी उमर रागे रज़ी अल्लाह तआला उतख्ते दिल इमाम उल अंबिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पखंदाशो बीबी आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तो वही बीबी आयशा तो माशुमानो जनाना इनी ची मंडी वखी खुज शैतानानु मीन मंडी वही वही उमर रवान दे लारे खाली कड़ला द सुफी द इमामुल अंबिया द कुरान यो शागिर्द रवान दे शैतानानु वर तलारे खाली कड़ वे उमर रवान दे रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबाए किराम द कुरान शागिर्दे सज़ई तवरज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबो तो वही लिकुल्ली नबीन रफीकुन ए सहाबो द हर नबी मलगरे द हर नबी मलगरे व रफीकी जमा मलगरे पे जने व रफीकी यानी फिल जन्नती जमा मलगरे बप जन्नत के उस्मान द तो गोरे सहाबो मादे बप जन्नत की मलगरी खादा जमा द जन्नत मलगरे सहाबो नीख नीख उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तवक्कल चेदा द इमामुल अंबिया द जन्नत मलगरे ए दा मलगरतिया द आखिरत मलगरतिया दा टोला द आखिरत टोला दा निस्बत द आखिरत निस्बत दा द आखिरत निस्बत दा द मैदान महशर निस्बत दा द अगज़ई टोला दा द अगज़ई मलगरतिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबो तो मा जन्नत उलिदो फिल मनाम औ फी लैलतिल मेराज अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो चीज़ द सरवे
شاګرد ورته وایي که زه د سره وې نو استاد ورته وایي ما جنت ولیدو. داسې استادان او شاګردانو قربان دا هغه نسبت دی، دا استاد دا شاګرد او په منځ کې نصاب تعلیم قرآن کریم د الله کلام. مونږ دې بچو سره نسبت د الله کلام دی، کم نسبت چې د امام الانبیاء د صحابو ترمنځ، بس دقه نسبت د صحابو او د امام الانبیاء د ترمنځ او دقه زمون دی. نو شاګرد ته نه تپوس کی وی چې زه د سره وې په جنت کې نو څومره ښکلی تپوس کی چې زه د سره وې نو. یو ورځ ته نه تپوس نبی علیہ السلام ته وایي چې زه د سره وې نو د دواړو جهانو سردار ورته ته مه خفه کېږه، ما چې کوم جنت لیدلی دی په انبیاو کې به د ټولو نه ړومبې هغې جنت ته زه ځم، او چې کله ورته زه لاړ شم باقي انبیا لاړ شي، نو چې د امتونو سلسلې شروع شي او انبیا ختم شي، نو په امتیانو کې به د آدم علیہ السلام په الواد کې د ټولو نه مخکې ابوبکر صدیق جنت ته ځي. افضل البشر بعد الانبیاء ابوبکر صدیق رضی الله تعالی. ای شاګردو دی استاد ډېر ښکلي تپوسونه به یې کول. یوه ورځ نبی علیہ السلام ته وی د جنت خو مخصوصي دروازې دي، منځونه د چا ډېري منګزار به په هغې دروازه ځي، روجې د چا ډېري هغه به پر ریان دروازه ځي. وی داسې به پکې څوکي چې په هره دروازه به تلی شي، داسې به پکې هم څوکي. وره څومره ښکلی تپوس کوي. مونږ طلباو ته وایو داسې تپوسونه کوي. نو زمونږ طلبا عجیبه تپوسونه کوي. سرفراز خان صاحب درس رحمت الله علیه درس کو، طالب ورته چیټۍ راولېږله وی حضرت قرآن کې الله وایي چې په جنت کې به هر څه وي، وی چیلم به پکې چیلم. وی د هغه ترتیب دا چې چیټۍ به یې په جواب به یې په چیټۍ لیکه، وی چې آو یی به چیلم، خود چیلم د پاره د اور ضرورت دی او آگ لینے کے لیے جہنم جانا پڑے گا. نوی اور لو بیا جہنم تطلع غواړي، نور چیلم به پکې خو بلای به په جهنم کې وي. یو طالب ته تپوس وکړو، وی چې د جنتیانو ژبه خو عربي ده، خو چې د جهنمیانو ژبه به څه وي؟ هغه ورته وی چې جهنمیوں کا زبان پشتو ہے لیکن یہ روایت ضعیف ہے. د جهنمیانو ژبه چې دا هغه به پښتو وي، خو دا روایت ضعیف دی. طلبا تپوسونه کوي. نو موږ وایو طلباو داسې تپوس کوي. طلباو د امام الانبیاء د صحابو نقش یاد کوي. نبی علیہ السلام صلح له لاړ، دلته د مونځ ټیم لیټ شو، نبی علیہ السلام صلح له تللی و، نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه مانځه ته مخکې شو. چې استاد یې راورسېد نو مونځ ولاړو. نو صحابه وایي صحابو دسی آواز د لاس نویستو، پړکې د لاس نویستو چې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ را رستو شي. هغه چې آواز ولګېد هغه رستو کېدو. نبی علیہ السلام غږ ورکړ، هغه بیا را رستو شو. چې نبی علیہ السلام منځ وکړو نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته وایي، نبی علیہ السلام ورته ما تا ته نه وي چې من رستو کېږه، ته ولې رستو شولې؟ هغه د نبی علیہ السلام د وینا نه پس رستو شو. علما نکته لیکي وی علما وائی ادب کا قرینہ محبت کی قرینوں میں سے پہلا قرینہ ادب کا قرینہ ہے. چا سره محبت کئی نو د محبت اولنی قرینه چې دا هغه د ادب قرینه ده.